जल्ल जलालुहु अज़ीम एहसान दे कि रब्ज़ुल जलाल नन यो ज़लबिया ज़मुंग उस्तासो ज़िंदगी के दा अल्लाह जल्ल जलालुहु पदे पाक कोर के राजमकु रब्ज़ुल जलाल दे नन दलता ज़मुंग दा हाज़िरी खपल अज़ीम बारगाह के पढ़ेर से कबूल व मंजूर की। नन फ़ाहमिदीन कोर्स के यौलसम नंबर दर्स और फ़जीलत द पटकी और द पगड़े वहलो फ़जीलत बार के रब्बे ज़ुल जलाल दे मुंग तासला द हुजूर मुबारक प यो सुन्नत और यो अदा बांधे पूरा पूरा द पोई और ब्या द अमल कुल तौफीक रा नसीब की। पगड़े और पटके द सुन्नत नबवी दे द सहाबाए किरामो रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन द द्वी सुन्नत थी और बाइस द अज्र व सवाब दी। कम इंसान चे पगड़े वही पटके पसरई नो रब्ज़ुल जलाल दग इंसान ता अज्र व सवाब वर्कई। खुदे सरदा खबरम याद साथल पकार दी चे पटके पसरवल दा वाजिब फ़र्ज़ और लाजिम नदी, यानी बग़ैर द अमामेना हुब मुंसकीगी खो, लेकिन बेहतर दादा अफजल दादा चे हालत नमाज के और बग़ैर द मुजना पटके पसरवल दा बेहतर दी और सुन्नत नबवी दी, सुन्नत दा सहाबाए किराम दी। ज़का द पटकी बारा के ढेर अहादीस दा रागली दी और ब्या द हुजूर मुबारक सुन्नत ते द हुजूर मुबारक तरीक़ा दा पटके वहल। हज़रत अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक फरमाई क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मअय फ़िल जन्ना। द द्वानो जानो सरदार आकाए नामदार फरमाई मन अहब्ब सुन्नती सोच जमा द सुन्नत सरा मोहब्बत कई फ़क़द अहब्बनी गोया कि दे जमा सरा मोहब्बत कई। और द द्वानो जानो सरदार फरमाई सोच जमा सरा मोहब्बत कई नो दे बजमा सरा प जन्नत की वी नो द हुजूर मुबारक तरीक़ा सुन्नत पटके वहल दी नो गोया कि सोच पटके वही दी द हुजूर मुबारक सरा मोहब्बत कई। और हुजूर मुबारक फरमाई सोच माँ सरा मोहब्बत की दे बजमा सरा प जन्नत की। कंजुल उम्माल जिल्द नंबर 5 और हदीस नंबर 912, मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल हदीस नंबर 49। दगरंगा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु मुबारक फरमाई क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर मुबारक फरमाई मन तमस्सक बिसुन्नती चाचे जमा सुन्नत बांधे क्लक अमल को इंद फसाद उम्मती प वक्त फसाद के जमा प सुन्नत बांधे क्लक अमल को। द द्वानो जानो सरदार फरमाई रब्ज़ुल जलाल व वर्ता द सलो शहीदान उम्र अज्र व सवाब वर गई नो दा फितने द फसाद दवर दे चाच द हुजूर मुबारक पयो सुन्नत बांधे अमल को रब्ज़ुल जलाल व वर्ता द सलो शुहदा उम्र अज्र व सवाब वर गई नो दगरंग दा पटकेम द हुजूर मुबारक सुन्नत ते पगड़ेम द हुजूर मुबारक सुन्नत ते सोक चे पदे बांधे अमल की रब्ज़ुल जलाल व वर्ता अज्र व सवाब वर गई नो रब्ज़ुल जलाल दे मुंग तासलम द हुजूर मुबारक प यो अदा बांधे पूरा पूरा द अमल कुल तौफीक रा नसीब की। ज़का मिशकात शरीफ की दी सफ़ा नंबर 347 बांधे। अब्दुल्लाह इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा मुबारक फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ब पखपल बांधे पटके पसर करो और शमलब द देदवान वलो तरमंज प्रतवा नो दा द हुजूर मुबारक तरीक़ा सुन्नत ते ज़का हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक इंसान चे पटके पसर को 2 रकात मुंजी द पटकी सर वक
نو دا د اویاو رکاتو منځ نه دا 2 رکاته منځ افضل دی کم چې په پټکی کې وشو. نو په دې باندې مؤمنانو مسلمانانو ته غور او فکر او تدبر او تفکر پکار دی چې 2 رکاته منځ سره د پټکی نه وشي دا د اویاو رکاتو منځ نه بهتره دی. امامانو لم پکار دی چې پټکی سره منځونه کوي، مقتدیانو تم پکار دی چې پټکی سره منځ کوي. کم امام چې بغیر د پټکی نه منځ کوي نو د دومره اجر او ثواب نه دی محروم پاتې شو. ثواب ملاویږي خو ډیر کم، او کم منځ چې سره د پټکی او پګړې کړې شو نو پاغي باندې ډیر زیات اجر او ثواب مؤمن مسلمان ته هغه ملاویږي. حضرت سلیمان ابن ابی عبد الله رضی الله تعالی عنہ فرمای وای ما د مهاجرینو اولین صحابه ولید په داسې حال کې چې هغه تور پټکی په سر کړو، تور عمامه په سر کړې وي، سپین عمامه په سر کړې وي، او براون کلر عمامه په سر کړې وي، او شین کلر کې عمامه په سر کړې وي. مصنف ابن ابی شیبہ جلد نمبر 6 او صفحہ نمبر 39 باندې نو پتہ لگی صحابہ کرامو بطور پټکیم پسرول، سپین پټکی بهم پسرول، براون خړ کلر پټکی بهم پسرول، او شین کلر کې پټکی به پسرول. او بیا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې بهترین پګړې او پسپین دی بغیر د بل رنگ ملاویدون او ګډوډیدون تک سپین پټکی او پګړې پسرول دا ډیر زیات بهتر دی. او حضور مبارک با اکثر اوقاتو کې سپین پټکی پسرولو، تور پټکی به پسرولو، او شین پټکی به پسرولو. دا د حضور مبارک اکثر اوقاتو کې به چې کم پګړې پسروله ابا یا سپینوا یا بتوروا یا بشنوا. ضیاء القلوب فی لباس المحبوب صفحہ جلد نمبر 3 او صفحہ نمبر 153 باندې. رب ذوالجلال دی مونږ او تاسو لا د حضور مبارک په یو ادا باندې پورا د عمل کولو توفیق را نصیب کی.